अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। हाफिजाबाद में मोबाइल लेकर वापस ना देने पर छोटे भाई ने अपने सगे बड़े भाई को छुरियों के वार कर करके कर दिया। ये बात सोचना समझना और हजम करना जरा मुश्किल है कि ये भाई सौतेले भाई नहीं है, वो स्टेप ब्रदर्स नहीं है, सगे भाई हैं। पुलिस ने छोटे भाई मुलजिम कातिल को गिरफ्तार कर लिया है। अब यहाँ पर जो सवालात हैं वो ये हैं कि मोबाइल से ये झगड़ा शुरू हुआ, बिल्कुल हुआ, वाकई मोबाइल पर हुआ, या बात कुछ और है, जो नजर आ रहा है वही हकीकत है, या छुपाया कुछ और जा रहा है, दिखाया कुछ और जा रहा है। पुलिस का क्या स्टेटस है, तफ्तीश में क्या चीज सामने आई है, मुलजिम पकड़ा है नहीं पकड़ा, घर वाले क्या कहते हैं, कातिल भी बेटा मकतूल भी बेटा, तो माँ बाप का स्टेटस क्या है, ये जानना बहुत जरूरी है। हाफिजाबाद में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है और बाकिर टाउन है, यहाँ पर एक फैमिली रहती है। ये दोनों भाई एक ही घर में रहते हैं। छोटे भाई का नाम है अहमद और बड़े भाई का नाम है जैन। ये दोनों सगे भाई हैं, लेकिन इनकी आपस में बनती शंती कोई नहीं है। घर में छोटी से छोटी बात जब भी होती है, ये दोनों आपस में इस तरह से झगड़ते हैं जैसे एक इंडिया से है और एक पाकिस्तान से है। हाथापाई, गालम गलोच, गिरेबान खींचना, गालियां देना, ये सबको पता है कि ये दोनों ऐसे ही करते हैं और हमेशा ऐसा करते हैं। अब छोटे भाई को बड़े की हया शर्म कोई डर, इसका वजूद ही कोई नहीं है। अब जब लड़के जवान हों और हाथापाई करने लग जाएं और इस अंदाज में, तो जाहिर है घर वाले बड़े परेशान होते हैं। वालिदैन बहुत समझाते हैं इनको, बड़ा समझाते हैं, माँ अलग बैठ के समझाती है, बाप अलग बैठ के समझाता है, पर समझना क्या, ये तो सुनने को भी तैयार नहीं है। इधर से सुनते हैं इधर ही निकाल देते हैं। 18 जून को दो इनके कजन, एक का नाम मोहसिन है, दूसरे का नाम है एहसन, ये दोनों इनके घर आते हैं। अब ये दोनों कजन, ये दोनों भाई, एक दो और लोग वहां से आपस में बैठ के ये लोग खूब हल्ला गुल्ला कर रहे हैं, गपशप कर रहे हैं, मौज मस्ती चल रही है। और फिर करते कराते रात हो गई, खाने का टाइम हो गया, फिर मिलकर इन्होंने कजन्स ने खाना शाना खाया। अब जो छोटा भाई है ना, इसका नाम अहमद है, ये क्या करता है, ये बड़े को कहता है अपना मोबाइल तो दे जरा, मैंने कॉल करनी है बड़ी जरूरी। कहता है मैं मोबाइल दूं, मेरे पास बैलेंस नहीं है, तू दे देना अपना मोबाइल। उसने कहा ये ले फोन पकड़ और कर ले कॉल। फोन हाथ में पकड़ता है अहमद और वही नहीं बैठा रहता, उठता है कमरे में आ जाता है साइड पे। अब 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट, अब भाई ये नोट कर रहा है कि इतनी देर हो गई है अभी तक ये कॉल करके मोबाइल वापस ही नहीं लाया, देखता हूँ क्या कर रहा है। उसके अंदर चल रहा है, उठता है और जाकर देखता है तो जनाब अहमद बैठा गेम खेल रहा था। जैन ने कहा यार तू मुझसे फोन लेकर आया है कॉल करने के लिए और यहाँ पे बैठ के तू गेम खेल रहा है, तुझे पता है मैंने बाहर जाना है और ऊपर से बैटरी तू डाउन कर देगा, क्या बनेगा सारा दिन, फिर कहाँ से मैं कॉल करूंगा, मुसीबत पड़ जाएगी मुझे। तू मुझे झूठ बोल के मेरा मोबाइल लेकर आया है कि मैंने कॉल करनी है और यहाँ पर बैठकर तू गेम खेल रहा है। ये कहने की देर थी कि यहाँ से इन दोनों की आपस में झड़प शुरू हुई। अब छोटा बजाय इसके कि ये कहे कि हाँ मैंने झूठ बोला, ये गलत बात है, जाहिर है जो करना था उसके लिए मांगता और बताता। आगे से कहता क्या है अहमद, अहमद कहता है चुप कर चुप कर चुप कर, गेम चल रही है, ज्यादा बोलना तू, हाँ गेम खेल रहा हूँ तू चुप कर। यानी इंसल्टिंग वे में आगे से उसे बात करता है। तो उसको और बुरा लगता है कि एक तो तू बोलता है झूठ है, ऊपर से मैं आके तुझे कह रहा हूँ कि मैंने बाहर जाना है, तो तुझे बजाय इसके कि असर हो, कोई शर्मिंदगी हो, तू आगे से मुझे कह रहा है चुप कर चुप कर। जैन को शदीद गुस्सा आया, उसने क्या किया, छोटे भाई के हाथ से मोबाइल झपट लिया। मोबाइल झपटने की देर थी कि इसके ऊपर फौरन फौरन रिएक्शन दिया। छोटे ने अहमद से कहा तूने मेरे हाथ से झपटा, उसने उसके हाथ से झपट लिया। ये वो वजह है, ये वो बात है जहां से इनके आपस में झगड़े तमाशे इस मामले के हवाले से शुरू हुए। अब जैसे ये मोबाइल को छीन लेता है तो इस पर ये दोनों आपस में खूब झगड़ा, गालियां दे रहे हैं एक दूसरे को, गिरेबान पकड़ रहे हैं, ड्रम ड्रम आवाजें आ रही हैं एक दूसरे की। अब मैं आपको यहाँ पर ये भी बता दूं कि जैन जो है वो बड़ा है, जो जिसामत है वो उस लिहाज से भी जरा तगड़ा है, सेहत उसकी अच्छी है, उम्र में भी बड़ा है, तो वो छोटे को ठीक ठाक किस्म की 3-4 लगाता है, मुके शुके, और ये वो गुज्जी मारता है जिस पर वो तकलीफ के मारे चीखे मारने लगा, हई हई करने लगा। जब आवाज सुनी उन कजन्स ने जो कि रिश्तेदार हैं, इनके घर गेस्ट आए हुए हैं,
وہ دونوں الٹے پاؤں بھاگتے ہیں ان کے پاس اور فوراً سے ایک دوسرے کو چھڑوا کر الگ الگ کرتے ہیں. احمد کو باہر لے جاتے ہیں اور جا کر اس کو خوب سمجھاتے ہیں. یار یہ کیا طریقہ کار ہے تم لوگوں کا؟ تم لوگ کیوں اس طرح کرتے ہو؟ کس قدر تم لوگوں کے گھر کا ماحول خراب ہوا ہے تم دونوں کی وجہ سے. اور تم چھوٹے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ تم اپنے بڑے بھائی کو کس طرح بلاتے ہو؟ تمہیں نہ ڈر ہے نہ شرم ہے. ایسے تو کوئی نہیں کرتا. سارا زمانہ تم لوگوں کا مذاق اڑاتا ہے. ایون دن خاندان والے بھی اب تو یہ کہتے ہیں ان کے گھر تو تماشا ہی نہیں ختم ہوتا. کیوں اس طرح کرتے ہو تم لوگ؟ اپنی طرف سے یہ لوگ سمجھا رہے ہیں. احمد ان باتوں کو سنتا تو سمجھتا، لیکن اس نے کیوں سننی تھی؟ وہ اس موڈ میں ہی نہیں تھا. وہ اب بھی اسی طرح سے ابالے اس کو آ رہے ہیں. انداز اس کا یہ ہے، باڈی لینگویج یہ ہے کہ موقع ملتے ہی یہ نکلے گا یہاں سے، جیسے کہتے ہیں نا بھوکا شیر قابو کیا ہو. احمد کیا کرتا ہے؟ احمد کہتا ہے اینو میں دساں گا کہ اجل نے کیتا کی ہے، میں نہیں چھوڑوں گا اس کو، نہیں چھوڑوں گا. میں مانتا ہی نہیں ہوں یہ میرا بھائی ہے. یہ بھائی ہوتا تو میرے ساتھ ایسے نہ کرتا. ایک موبائل پہ ذلیل کرتا ہے، کبھی کسی بات پہ ذلیل کرتا ہے. کہتے کلاتے جھگڑا کرتے کرتے بولتے بولتے موقع پا لیتا ہے. سیدھا کچن میں گیا اور کچن میں جا کر چھری پکڑی، آیا اور سیدھا اپنے سگے بھائی زین جو کہ اس سے بڑا ہے اس کے پاس جا کے اس کو وار پہ وار وار پہ وار وار پہ وار کرنے لگا اور پھر کر دیا. اب موقع پر یہ دونوں کزن محسن اور احسن یہ دونوں موجود ہیں. ان دونوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جس طرح سے احمد نے زین کو وار کر کر کے مارا. یہ دونوں بیچ میں اس لیے نہیں پڑے، نہیں ہٹایا کیونکہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ مجھے ہی چھری مار دے، یہ تو پاگل ہوا ہے غصے سے. اور بات بھی ایسے ہی تھی. خیر جب وہ گر گیا تو چھوٹا یعنی کہ احمد بھاگ گیا وہاں سے، موقع سے فرار ہو گیا. اب جب یہ سب کچھ ہوا تو اس ٹائم والدین گھر پر موجود نہیں تھے، تو ان دونوں کزنس نے فوراً والدین کو کال کر کے کہا کہ جلدی آ جاؤ گھر، لڑائی تو ہوتی ہے آپ لوگوں کے گھر پر، آج تو حد ہی ہو گئی ہے. والدین نے کہا کیا ہوا؟ بتایا مر گیا زین مر گیا. ماں باپ دوڑے دوڑے واپس آئے. اب ان کے آتے کو 15 کی کال کی جا چکی تھی. تھانہ سٹی حافظ آباد کی حدود کا وقوع تھا، تو اسی پولیس اسٹیشن سے نفری بھاگی آئی اور آ کر وقوع دیکھا، پوچھ گچھ کی کس نے کیا کیا کیا، اٹھائی ہاسپٹل شفٹ کی تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے اور قانونی کارروائی کو جلد از جلد آگے بڑھایا جائے. اب اگلا سٹیپ کیا ہونا تھا؟ اگلا سٹیپ تھا تھانے میں ایف آئی آر کا. تو ایف آئی آر تھانے میں درج ضرور کی گئی، جو کہ نامزد ایف آئی آر تھی، جس میں لکھا گیا باقاعدہ کہ احمد سگا بھائی یہ ملزم ہے، یہ قاتل ہے. لیکن اس ایف آئی آر کا مدعی نہ باپ بنا نہ ماں بنی، تو پھر کون بنا؟ اس ایف آئی آر کا مدعی یہی کزن احسن بنا، جو کہ پاس کھڑے ہو کے دیکھ رہا تھا جب یہ وار پہ وار کر رہا تھا، جو سمجھا رہا تھا. وجہ اناد اس میں جو پرچے میں باقاعدہ درج کی گئی ہے وہ لکھی گئی ہے کہ چھوٹے نے بڑے سے موبائل مانگا، اس نے موبائل دیا، اس پر واپس نہ دینے پر جھگڑا ہوا اور یہ معاملہ بن گیا. پولیس نے ریڈز کی اور گرفتار کیا اس ملزم کو، اس قاتل کو، اس سگے بھائی کو. یہاں تک ہے ہمارا آج کا وقوع، کیس، ولاگ کی ڈیٹیلز. اب بات کروں گی میں اپنے ایکسپیرینس پر، حالات و واقعات پر. کوئی بھی بھائی پہلے دن ایسا نہیں کرتا کہ چلو جی چلو اس نے میری بات نہیں مانی، چھریاں مار دو مار. اس پوزیشن تک، اس حد تک آتے آتے بڑا کچھ پہلے کیا ہوتا ہے. چھوٹی غلطیوں کو اگنور کیا ہوتا ہے. ان چھوٹی غلطیوں کو جب اگنور کیا جاتا ہے تو جو کر رہا ہوتا ہے نا غلطی، اس کو شے ملتی ہے کہ میں نے تو یہ کام کر لیا، کسی نے کچھ کیا میرا نہیں کیا، ٹھیک ہے. پھر وہ بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے. موبائل کا دینا یا واپس نہ دینا بھی کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے جس پر چھریاں مار دی جائیں. چیک کرنا چاہیے کہ معاملہ اس پیچھے کچھ اور تو نہیں. چیک کرنا چاہیے کہ اس موبائل میں کوئی ویڈیو شیڈیو کا گیم تو کوئی ویڈیو شیڈیو والا معاملہ تو نہیں ہے. چیک کرنا چاہیے کہ اس موبائل میں جو چیٹس کالز معاملات ہوتے ہیں وہ کہیں چھوٹے کے معاملات سے لنک اپ تو نہیں، کوئی لڑکی کا چکر تو نہیں. چیک ضرور کرنا چاہیے. اور یہ بھی چیک کر لیں، میرا ایکسپیرینس یہ کہتا ہے کہ یہ جو قاتل ہے یہ نشہ کرتا ہے، یہ نارمل بندہ نہیں ہے، یہ ضرور نشہ کرتا ہے. چیک کرنا چاہیے.